کائنات خلد میں جائیں گے ہم سبھی ان کے ساتھ خلد میں جائیں گے ہم سبھی ان کے ساتھ اور ان کے صدیقے ملے گی یقیناً نجات جل کے تلے وہ قدر بل ہے آب حیات جل کے تلے وہ قدر بل ہے آب حیات جل کے تلے وہ قدر بل ہے آب حیات سنو ہے وہ جان مسیحا ہمارا نبی ہے وہ جان مسیحا ہمارا نبی ہے وہ جان مسیحا ہمارا نبی اور مکتے کا شعر سماعت فرمانے امت و محبت سے کہتے ہیں یا رسول اللہ اور ذرا لے کے دے دیں یا رسول اللہ دونوں عالم کا دوسرا ہمارا نبی کہ رنج اور دور تم سے مصیبت تلے رنج اور دور تم سے مصیبت تلے مصطفیٰ کو اگر دل سے یاد کرے رنج اور دور تم سے مصیبت تلے مصطفیٰ کو اگر دل سے یاد کرے مصطفیٰ کو اگر دل سے یاد کرے تو غم زدوں کو رضا مجدہ دیجے کی ہے غم زدوں کو رضا مجدہ دیجے کی ہے غم زدوں کو رضا مجدہ دیجے کی ہے بے کسوں کا سہارا ہمارا نبی بے کسوں کا سہارا اچھا کوئی اعلیٰ حضرت کا دیوانہ ہے جو نعرہ جانتا ہے جو مجمع سے کھڑے کے نعرہ لگا سکتا ہے تو اگر ہے کوئی دیوانہ سرکار اعلیٰ حضرت کا تو ایک مرتبہ نعرہ لگا دیں اللہ زور سے بولیے اللہ تعالیٰ ہمارے چچا کو سلامت رکھے ہمارے بھائی کو سلامت رکھے اب میں بہت ہی مشہور زمانہ کلام بس نعت کا ایک مطلب دو شعر بڑی جلدی جلدی میں پڑھ کے اپنے جگہ پہ ہوتا ہوں بیٹھتا ہوں میں ایک مطلب سارا مجمع حضور کو پکارے اور محبت سے کہہ دے مدینہ یاد آتا ہے مدینہ یاد آتا ہے مدینہ اور زور سے پڑھے مدینہ یاد آتا ہے مدینہ یاد آتا ہے مدینہ یاد آتا ہے مدینہ یاد آتا ہے ہمیں رہ کے آقا کا مدینہ یاد آتا ہے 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 وہ چھتری ایسے
आता है मदीना याद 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 आता है। اور میں शेर उलमा کرام की तवज्जो चाहता हूँ, पढ़ता हूँ, समाअत फरमा लें। माशाअल्लाह बहुत ही मशहूर कलाम है और मकबूल कलाम है, पढ़ता हूँ, समाअत फरमा लें। एक मरतबा कहने या रसूल अल्लाह, मदीना याद आता है मदीना याद आता है मदीना याद आता है मदीना याद आता है। वो जिस खुशबू से आका को सहाबा ढूंढ लेते थे, वो जिस खुशबू से आका को सहाबा ढूंढ लेते थे, वो जिस खुशबू से आका को सहाबा ढूंढ लेते थे, वो खुशबूदार आका का, वो खुशबूदार आका का पसीना याद आता है मदीना। नारे रिसालत मसलक आला हजरत एजाज क़ुरान कॉन्फ्रेंस रस्म दस्तार बंदी भाई कारी इरशाद रज़ा नेपाली साहिब किबला। नारे तकबीर, नारे रिसालत। माशाअल्लाह देख रहे हैं हाफिज रहमान साहब किबला तशरीफ रखते हैं और रस्म दस्तार बंदी माशाअल्लाह इनके सर पे ताज रखा गया है। मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला हमारे भाई को सलामत रखे और इसकी उम्र में अल्लाह मजीद बरकतें अता फरमाए। शेर समाअत फरमा लें। दराए मरतबा मोहब्बत से कह दें या रसूल अल्लाह, और लेके कह दें या रसूल अल्लाह। बलदी पे मुक़द्दर का, बलदी पे मुक़द्दर का सितारा हो ही जाएगा। बलदी पे मुक़द्दर का, बलदी पे मुक़द्दर का सितारा हो ही जाएगा। बलदी पे मुक़द्दर का सितारा हो ही जाएगा। बलदी पे मुक़द्दर का सितारा हो ही जाएगा। मदीना कहते कहते दिल, मदीना कहते कहते दिल, मदीना हो ही जाएगा। मदीना कहते कहते दिल, मदीना हो ही जाएगा। और आखिरी शेर सुने। एक मरतबा मोहब्बत से कह दें या रसूल अल्लाह कि मदीना कहते कहते दिल, मदीना हो ही जाएगा। और अंधेरी कब्र की तारीकियों का डर नहीं हमको, अंधेरी कब्र की तारीकियों का डर नहीं हमको, अंधेरी कब्र की तारीकियों का डर नहीं हमको। हम सबका ईमान अकीदा है कि हम सबकी कब्र में मदीने वाले मुस्तफा आएंगे अल्हम्दुलिल्लाह। शेर सुने। एक मरतबा कह दें या रसूल अल्लाह कि अंधेरी कब्र की तारीकियों का डर नहीं हमको, अंधेरी कब्र की तारीकियों का डर नहीं हमको, अंधेरी कब्र की तारीकियों का डर नहीं हमको। मेरे सरकार आएंगे, मेरे सरकार आएंगे, मेरे सर
मैं शेर पढ़ता हूँ और देखता हूँ कि माशाअल्लाह बहुत सारे हमारे भाई तशरीफ रखते हैं, सब आला हजरत से मोहब्बत करते हैं, है ना? अल्हम्दुलिल्लाह हम आला हजरत वाले हैं, ताजुश शरिया वाले हैं। अब मैं देखता हूँ कौन हमारे इस कलाम पे खड़े होकर के इस्तकबाल करते हैं। इंशाअल्लाह खड़े होकर इस्तकबाल करेंगे ना? अल्हम्दुलिल्लाह। पढ़ता हूँ समात हमारे ए मर्तबा कहते हैं या रसूल अल्लाह, सदा सदा हर वक्त आती है मज़ारे आला हज़रत से, सदा हर वक्त आती है मज़ारे आला हज़रत से, सदा हर वक्त आती है मज़ारे आला हज़रत से, सदा हर वक्त आती है मज़ारे आला हज़रत से, मेरा अख्तर रज़ा, मेरा अख्तर रज़ा, मेरा अख्तर रज़ा, मेरा अख्तर रज़ा ताजे शरिया हो ही जाएगा। नारे रिसालत मसलक आला हजरत एजाज कुरान कॉन्फ्रेंस, नारे तकबीर, नारे रिसालत। मेरा अख्तर रज़ा ताजो शरिया हो ही जाएगा। और खुदा ने यूं बनाया है मेरे ताजो शरिया को, खुदा ने यूं बनाया है मेरे ताजो शरिया को, खुदा ने जो बनाया है मेरे ताजो शरिया को, उन्हें जो देख लेगा वो, उन्हें जो देख लेगा वो दीवाना हो ही जाएगा, उन्हें जो देख लेगा वो दीवाना हो ही जाएगा। अब अरमान साहब किबला तशरीफ रखते हैं, मैं मुबारकबादी पढ़ के मैं अपनी जगह लेता हूँ। एक मरतबा मोहब्बत से कहते हैं या रसूल अल्लाह, और जरा लेकर कहते हैं या रसूल अल्लाह। माशाअल्लाह, जरा और जोर से कर कहते हैं या रसूल अल्लाह तो माशाअल्लाह। अल्लाह तक सबको सलामत रखे। जितने लोग या रसूल अल्लाह की सदाएं लगा रहे हैं, अल्लाह हमारे सारे भाइयों को मदीने की हाजिर नसीब फरमाए। शेर सुने कि अल्लाह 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 ऐसी अज़मत हाफिज़े कुरआन की, हाफिज़े कुरआन की, अल्लाह अल्लाह ऐसी अज़मत हाफिज़े कुरआन की, अल्लाह अल्लाह ऐसी अज़मत हाफिज़े कुरआन की, अल्लाह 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 ऐसी अज़मत हाफिज़े कुरआन की, अल्लाह अल्लाह ऐसी अज़मत हाफिज़े कुरआन की। सबके दिल में है मोहब्बत, सबके दिल में है मोहब्बत, सबके दिल में है मोहब्बत हाफिज़े कुरआन की, अल्लाह अल्लाह ऐसी अज़मत हाफिज़े कुरआन की, हाफिज़े कुरआन की, अल्लाह अल्लाह ऐसी अज़मत हाफिज़े कुरआन की। और हमारे अरमान साहब के वालिद साहब तशरीफ रखते हैं, माशाअल्लाह। ओ मुबारक हो आपको, अल्लाह आपको सलामत रखे, बड़े खुश नसीब हैं आप। शेर सुने कि हश्र के दिन, हश्र के दिन देख के पहचान जाओगे इन्हें, पहचान जाओगे इन्हें, हश्र के दिन देख कर पहचान जाओगे
کے ماں اور باپ کو پہنائے تاج، ماں باپ کو پہنائے تاج، دست قدرت ان کے ماں اور باپ کو پہنائے تاج، دست قدرت ان کے ماں اور باپ کو پہنائے تاج۔ حشر میں جب ہو شفاعت، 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 حافظ قرآن کی اللہ اللہ ایسی عظمت، حافظ قرآن کی اللہ اللہ ایسی عظمت، حافظ قرآن کے۔ اور مکتے کا شعر سماعت فرما لیں، اے مرتبہ محبت سے کہتے ہیں سبحان اللہ، اور ذرا لے کے کہتے ہیں یا رسول اللہ، اللہ اللہ ایسی عظمت حافظ قرآن کی، او قبر کی میٹی نہ کھا پائے گی حافظ کا بدن، حافظ کا بدن، قبر کی میٹی نہ کھا پائے گی حافظ کا بدن، قبر کی میٹی نہ کھا پائے گی حافظ کا بدن، یا رسول اللہ قبر کی مٹی نہ کھا پائے گی حافظ کا بدن، اور خوب روشن ہوگی تربتی، خوب روشن ہوگی تربتی حافظ قرآن کی، خوب روشن ہوگی تربت حافظ، زور سے بولے اللہ اللہ ایسی عظمت حافظ قرآن، اللہ اللہ ایسی عظمت حافظ قرآن، زور سے بولے حافظ قرآن کی، دست قدرت ان کے مار باپ کو پہنائے تاج، حشر میں جب ہو شفاعت حافظ قرآن کی۔ انشاءاللہ زندگی رہے گی تو پھر کبھی ملاقات ہوگی انشاءاللہ۔ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو سلامت رکھے اور میرے پڑھنے میں اگر کوئی غلطی اللہ اسے معاف فرمائے۔ استغفر اللہ رب من کل ذنب و اتوب الیہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔